आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। थंबनेल पर आपने देखा होगा कि एक तरफ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त है और दूसरी तरफ कुछ ऐसी चीज़ें रखी गई हैं जो जादू की तरफ इशारा करती हैं। क्या ताल्लुक़ है, क्या कनेक्शन है जादू का और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का, ये तमाम चीज़ें आज आपके साथ शेयर करेंगे। कुरान पाक में जादू के बारे में क्या कहा गया है वो भी बताएंगे। जादू कब शुरू हुआ, कौन से मुल्क से शुरू हुआ, दुनिया में आज भी वो मुल्क मौजूद है, जादू का सबसे बेहतरीन इलाज भी बताएंगे और इसके अलावा आज हम आपको जादू के नुकसानात भी बताएंगे। जी बिल्कुल बिल्कुल सही है। जादू जिस पर होता है उसके लिए तो नुकसान होता ही होता है, लेकिन जो जादू करता है और जो जादू करवाता है उसके लिए भी बहुत नुकसानात हैं। आज हम वो सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर जो है 950 से लेकर 970 कबल मसीह तक शुरू हुआ। यहाँ तक 950 से शुरू होकर 970 कबल मसीह तक चला है। ये दौर जब आया था उस वक्त इस्लाम था, बड़ा ही बोलबाला था। आज भी इस्लाम का बोलबाला है। अल्लाह हमेशा इस्लाम का बोलबाला ता क़यामत रखे। तो उस वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के बाद कुछ मुफस्सरीन के मुताबिक उनके दौर में और कुछ मुफस्सरीन के मुताबिक जैसे ही उनका दौर ख़त्म हुआ वैसे ही क्या हुआ था कि जादू का आगाज़ सही मानों में शुरू हो चुका था। जादू हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में सर उठाना शुरू हो चुका था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जब जादू ने सर उठाना शुरू किया तो लोगों में इसकी मकबूलियत आहिस्ता आहिस्ता करके बढ़ना शुरू हो गई। बाबुल शहर जो आजकल का इराक के नाम से जाना जाता है, कदीम ज़माने में शहर बाबुल कहा जाता था इसको। इस शहर में अल्लाह पाक ने आजमाइश के लिए 2 फरिश्ते आसमानों से उतारे जिनका नाम हारूत और मारूत था। हारूत और मारूत उन लोगों को जो बाबुल शहर के और मौजूदा इराक के नाम के शहर में जब गए और उन लोगों को हारूत मारूत ने जादू सिखाया और वो साथ ये फरमाते, 2 फरिश्ते जब उनको साथ ही कहते कि ये तुम्हारी आजमाइश है, इससे दूर रहो, इससे खुद को बचा के रखो। लेकिन नहीं, लोग करते थे, जादू सीखते थे, जादू करते थे, जादू की मकबूलियत बढ़ती गई। पूरा शहर जादू की लपेट में आ चुका था। अल्लाह ताला ने आखिर ऐसा क्यों किया? बेशक अल्लाह के हर काम में मसलियत होती है। अल्लाह ताला ने, मेरी तरह आपके जहन में भी आया होगा कि आखिर अल्लाह ताला ने ऐसा क्यों किया कि ख़ुद ही हारूत मारूत को जादू सिखाया है और ख़ुद ही फिर बाबुल शहर के लोगों में जब जादू मकबूल होने लगा तो उनसे नाराज़गी का इज़हार कर दिया। ये उनकी आजमाइश थी। फरिश्तों के ज़रिए अल्लाह ताला ने जिस तरह इस वक्त भी दुनिया में तमाम लोगों को ये बताया हुआ है कि नेक अमल करो, नेक अमल करो, नेक अमल करोगे तो जन्नत मिलेगी, बद अमल करोगे, बुरे काम करोगे तो दोज़ख में जाओगे। इसी तरीके से, लेकिन इसके बावजूद हम में से बहुत से लोग गुनाह करते हैं, हम लोग बुरे काम भी करते हैं और इस चीज़ ये क्या थी हमारी, ये आजमाइश है, यह हमारी आजमाइश है। अब हमें दोनों रास्ते दिखा दिए गए हैं, कौन सा चुनना है यह हमारे ऊपर डिपेंड करता है। इसी बेस पर इस अल्लाह ताला ने हमसे फिर एक ताल्लुक़ अपना बनाना है कि मैंने इनके साथ राज़ी होना है या नाराज़ होना है। इसी तरीके से जादू जब हारूत मारूत बाबुल शहर के बासियों को सिखाया करते थे तो वो बुलाते, वो उनको पुकारते कि ये जादू है लेकिन इसे मत सीखो, इसमें तबाही है, इसमें बर्बादी है, इसमें रब ताला की नाराज़गी है, ये आजमाइश है तुम लोगों की। लेकिन वो लोग नहीं मानते थे, वो लोग सीखते गए और एक दूसरे को तबाह बर्बाद करते गए। बहरहाल जी, कुरान पाक की सूरत बकरा आयत नंबर 102 में आया है
اور وہ پیروی کرتے تھے اس چیز کی جو شیطان حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں پڑھا کرتے تھے۔ یعنی اس چیز سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے معجزے عطا کیے تھے، حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت دی کہ تمام جانور، پرندے، ہوائیں، جنات، تمام کے تمام حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع ہوتے تھے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام ان کو جو کہتے وہ ان کی بات سمجھ جاتے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام بھی جنات، جانوروں، پرندوں کی ہر ایک کی بولی جاننے کا ہنر رکھتے تھے، گر رکھتے تھے۔ وہ لوگ یہ سمجھے، اب جو دوسرے لوگ تھے، عام لوگ تھے، انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ تو جادو ہے۔ انہوں نے پھیلانا شروع کر دیا، حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق جھوٹ گھڑنا شروع کر دیا، جھوٹی کہانیاں بنانا شروع کر دی کہ یہ جادوگر ہیں۔ یہاں سے، اسی دور سے، اسی وقت سے شیطان کا جو علم تھا، جو جادو تھا، وہ بڑھتا چلا گیا، اور اس کا علاج پھر قرآن پاک میں آیا ہے کہ قرآن پاک میں اس کا سب سے بہترین علاج جو ہے وہ سورۃ بقرہ ہے۔ سورۃ بقرہ کی ریکارڈنگز اپنے گھروں میں چلائیں، شیطان کو بھگائیں، شیطان کی نجاست کو بھگائیں، اس کی غلاظت کو بھگائیں، اور اپنے گھروں کے رزق میں برکتوں کو بلائیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ سورۃ بقرہ کی ریکارڈنگ کے علاوہ جو آپ کر سکتے ہیں، ڈیلی بیس پہ کر سکتے ہیں، وہ ایک اور کام ہے، سورۃ بقرہ کی آخری 2 آیات، چاروں کل، آیت الکرسی، اور یہ تینوں چیزیں آپ نے پڑھ لینی ہیں ڈیلی کے ڈیلی، اپنے اوپر، اپنے پیاروں کے اوپر، اپنے گھر والوں کے اوپر دم کریں۔ اس سے بھی جادو کا سب سے بہترین یہ بھی علاج ہوتا ہے۔ جادو کے نقصانات کیا ہوتے ہیں کہ جو جادو کرتے ہیں اس کے گھر میں شر ڈیرے ڈال لیتے ہیں، اس کے گھر میں شیطان ڈیرے ڈال لیتے ہیں۔ جو جادو کرواتا ہے اس کے جسم کے اوپر بھی شیطان تھوکتا ہے، اور شیطان کا عمل کرتا ہے، شیطان کے پیروکار ہو جاتے ہیں، اس کے گھر سے رزق، برکتیں اڑ جاتی ہیں، اس کے گھر میں ناچاکیاں آ جاتی ہیں، قدرتی بیماریاں آ جاتی ہیں، آفات آتی ہیں۔ اس طرح کی یہ چیزیں وہ ہیں جو ایک شخص کو، جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ذرا سا بھی خوف ہوگا، اس کو محسوس ہو جائے گا کہ رب تعالیٰ ناراض ہو چکا ہے۔ اب رب تعالیٰ کو منانا ہے تو کیسے منانا ہے؟ تو اب رب تعالیٰ کو منانا جو ہوتا ہے نا، بڑا ہی آسان ہے۔ کیسے منانا ہے؟ بڑا آسان ہے۔ آپ توبہ کے 2 رکعت نماز نفل ادا کر لیں، اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، اور اس شخص کے لیے دعا کریں جس کے اوپر آپ نے جادو کروا دیا ہے۔ جادو کا توڑ بھی ہوتا ہے، جادو کے توڑ بھی کروائے جاتے ہیں۔ بہرحال جی، جادو کو لے کر ہاروت ماروت فرشتوں نے جو آزمائش کی تھی بابل شہر میں جا کر، اور ان کو بتایا تھا کہ یہ ایک آزمائش ہے، اس کی لپیٹ میں نہ آؤ، لیکن تمام کا تمام شہر بابل جادو کی لپیٹ میں آ گیا تھا۔ اس کے یہاں سے جادو پھر پھیلنا شروع ہوا، اور ہر جگہ پہ جادو آج تک پھیل رہا ہے اور پھیلتا رہے گا، کیونکہ جس طرح اسلام کی طاقت مضبوط سے مضبوط ہوتی جا رہی ہے، شیطان بھی اپنی طاقتوں کو مضبوط کرنے کے لیے نئے نئے ہتھیار پھینک رہے، نئی نئی چالیں چل رہے ہیں۔ شیطان بھی بہت زیادہ طاقتور ہو چکا ہے آج کل کے دور میں۔ یہ الگ بات ہے کہ جیت فتح جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ اسلام ہی کی ہوتی آئی ہے، اسلام ہی کی ہونی ہے۔ شیطان کو اور شیطان کے پیروکاروں کو ہمیشہ جو ہے پسپائی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔